हेलो जी, क्या हाल चाल है। वेलकम टू अनदर व्लॉग। आज फजर भी मेरे साथ है और हम लोग आए हुए हैं बीजिंग नॉर्मल यूनिवर्सिटी में। फजर को वैसे कुछ काम था यूनिवर्सिटी में, तो हमने कहा फजर ने जाना था, मैंने कहा चलो मैं भी तुम्हें कंपनी करता हूँ और साथ में बीजिंग नॉर्मल यूनिवर्सिटी भी देख लेंगे। क्योंकि चाइना में मुझे तकरीबन 6-7 माह हो गए हैं, लेकिन अभी तक मैंने चाइना की कोई यूनिवर्सिटी नहीं देखी। पहली यूनिवर्सिटी में आया हूँ और मैंने कहा यूनिवर्सिटी लाइफ वगैरह भी देखें इधर की। यूनिवर्सिटी देखते हैं, एक्सप्लोर करते हैं। यूनिवर्सिटी के बारे में मैं ना फजर से पूछता हूँ, क्योंकि मुझे पता है ये टॉप की यहाँ की यूनिवर्सिटी है। यूनिवर्सिटी का फजर क्या है सीन, ये वाली मतलब क्या लेवल है इसका बीजिंग यूनिवर्सिटी का? बेसिकली चाइना में जो प्रोजेक्ट है ना 911, उसमें जो है ना वो चाइना की टॉप रैंक यूनिवर्सिटीज आती है, तो उसमें बीजिंग नॉर्मल यूनिवर्सिटी का नाम है। और उसके अलावा जो है, जैसे कि अगर चाइनीज़ स्टूडेंट ने टिपिकली जो है ना वो अगर यहाँ पे एडमिशन लेना होता तो वो गाँव में बहुत ही हाई रैंक स्कोर करेगा तो फिर वो एडमिशन ले सकता है। लेकिन फॉरनर्स के लिए यहाँ पे जो है स्कॉलरशिप वगैरह भी हैं, स्कूल की तरफ से भी है, गवर्नमेंट की तरफ से भी है। तो कोई भी जो है वो जिसका एडमिशन हो गया तो वो स्कॉलरशिप करके फ्री ऑफ कॉस्ट स्टडी कर सकता है। अच्छा, और इधर क्या हिसाब है, पाकिस्तानी स्टूडेंट वगैरह भी हैं यूनिवर्सिटी में, मतलब पाकिस्तानी और बंगाली वगैरह इंडियन? अच्छा। पाकिस्तानी बंगाली इंडियंस काफ़ी हैं स्कॉलरशिप वगैरह पे। हाँ। और कह सकते हैं अफ्रीकन साइड से ज़्यादा आते हैं और एशियन साइड से काफ़ी आते हैं स्टूडेंट्स। तो तुम जब पढ़ रही थी, तुम्हारी क्लास में थे? मेरी क्लास में जब मैं बीजिंग नॉर्मल यूनिवर्सिटी पढ़ी थी, मेरी क्लास में जो है वो 4 पाकिस्तानी थे और 2 बंगाली थे और इंडियन उस वक्त कोई नहीं था। ठीक ठीक, चलें अब आगे भी यूनिवर्सिटी एक्सप्लोर करते हैं, आपको भी ब्लॉग में आगे दिखाते हैं यूनिवर्सिटी। ये यूनिवर्सिटी की मेन एंट्रेंस है और एक ये मेन बिल्डिंग है यूनिवर्सिटी की, ठीक है। दूसरा क्या कहते हैं, यहाँ पे एक घंटाघर बना हुआ है यूनिवर्सिटी का, ये काफ़ी पॉपुलर है। बाकी आज चूँकि ग्रेजुएशन सेरेमनी वगैरह है, बच्चे काफ़ी स्टूडेंट्स आए हुए हैं, उसका काफ़ी रश है। बहुत सारे बच्चों ने गाउन पहने हुए हैं, कुछ ने पर्पल गाउन पहने हुए हैं। पर्पल वालों की मास्टर है, ब्लू वालों की ग्रेजुएशन है और रेड वालों ने पीएचडी की हुई है। तो कुछ ने ब्लैक भी पहना हुआ था, मैंने कहा ब्लैक के जो फेल हो गए वो पहन के घूम रहे हैं। अच्छा जी, यूनिवर्सिटी हम लोग एक्सप्लोर कर रहे थे, लेकिन अभी ज़बरदस्त भूख लग गई है। गर्मी भी है, तकरीबन 30 डिग्री है, दोपहर का टाइम है तो धूप पीक की है। इधर देखते हैं, खाने की काफ़ी ऑप्शंस हैं। यहाँ तो हम KFC जाएंगे, इधर की कोई ऑप्शन देखेंगे और थोड़ा रिफ़्रेश होंगे, फिर बाकी का कैंपस वगैरह देखेंगे। अच्छा जी, हम अब खाने के लिए जा रहे थे। यहाँ पे KFC है, हम इधर जाएंगे बेसिकली। तो मैं देख रहा था ये पूरी एक मार्केट बनी हुई है यूनिवर्सिटी में। एक तो सिम वगैरह की भी शॉप है, स्टूडेंट ने अगर सिम वगैरह परचेज़ करनी है, और पूरी मार्केट बनी हुई है। मतलब स्टूडेंट के लिए इतनी ज़्यादा कन्वीनियंस है कि क्या ही बात है। मतलब आपने फ्रूट शूट लेने, जो भी चीज़ लेनी है ज़रूरत की, हर चीज़ यहाँ पे मौजूद है। वो अपना KFC है, जैसे यहाँ पे स्टोर है। अच्छा, इसका मैंने चेक भी किया था, ये ना इस तरह आप बाउल वगैरह लेते हो ना, तो वो आप अपनी मर्ज़ी से फिल वगैरह कर सकते हो और उसको फिर ये लोग वेट के हिसाब से आपको चार्ज करते हैं। इसको भी बल्कि ट्राई करेंगे। बाकी इधर भी खाने पीने की दुकानें हैं। ये KFC है। हमारे वैसे पाकिस्तान में यूनिवर्सिटी में KFC का भी कॉन्सेप्ट भी नहीं है। यहाँ एक KFC नहीं है, सिर्फ मतलब पूरी फूड स्ट्रीट है मुकम्मल। तो प्रॉपर पूरे रेस्टोरेंट्स नहीं बने होते, उस तरह बने हुए हैं, ज़बरदस्त। ये कुछ स्टूडेंट्स आ रही हैं, इन्होंने गाउन पहना हुआ है, ग्रेजुएट, ज़बरदस्त। ये आगे डिपार्टमेंट्स वगैरह हैं इस साइड पे। यूनिवर्सिटी के KFC में हम आए हुए हैं और KFC अपना आ गया और ये मैं हूँ। KFC वगैरह खाते हैं अपना और उसके बाद चलते हैं बाकी यूनिवर्सिटी एक्सप्लोर करते हैं। जिंगर वगैरह हमने मंगवाया डील के साथ। इसको डिग्रियाँ मिल गई हैं और फ़ोटोशूट कर रहे हैं, लेकिन ये कौन सा शूट हो रहा है? ये लव शूट है। ये डिग्री मिली है कि इनको लव डिग्री मिली है?
جی اب ہم ایک بلڈنگ کے اندر آئے ہیں، تو اس میں کافی فلورز پہ نا ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس ہیں، اور جو نیچے ہے اس کا فرسٹ فلور، اس پہ کوئی کانفرنس ہو رہی ہے، تو نیچے کانفرنس وغیرہ چل رہی ہے، اور ہر فلور پہ نا ایک ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹ ہے، سو وہ ہم دیکھ رہے ہیں، تو چلتے ہیں کوئی ڈپارٹمنٹ وغیرہ بھی دیکھتے ہیں۔ یونیورسٹی کے ہم ڈپارٹمنٹ گھوم رہے تھے، یہاں ہمیں نظر آئی ہے ایک پرنٹنگ کی مشین، تو فجر نے مجھے بتایا کہ یہ اسٹوڈنٹس کے لیے ہے، تو اسٹوڈنٹ اپنا کارڈ وغیرہ یہاں پہ انسرٹ کرتے ہیں، اور ہر اسٹوڈنٹ کو لمٹ دی جاتی ہے کہ 30 فوٹو کاپیز وہ نکال سکتا ہے، تو اپنے جتنے بھی ڈاکومنٹس وغیرہ ہوتے ہیں، سرٹیفکیٹس وغیرہ ہوتے ہیں، وہ اس سے پھر نکال سکتے ہیں۔ تو بھائی صاحب اسٹوڈنٹ کے لیے ہر جگہ سہولت انہوں نے رکھی ہوئی ہے۔ اچھا جی، ہم یہ چائنیز لینگویج اور لٹریچر کے ڈپارٹمنٹ میں آئے تھے، اور یہاں پہ پوری یونیورسٹی کا منیچر بنا ہوا ہے، بڑا خوبصورت انہوں نے منیچر بنایا ہوا ہے۔ یہ صبح پہلے ہم سامنے بلڈنگ میں گئے تھے جو جھنڈے کے پیچھے بنی ہوئی ہے وہ، اور یہ فلیٹس وغیرہ ہیں اس کے اندر، یونیورسٹی کے اندر وہ دکھائے ہوئے ہیں، یہ باقی ڈپارٹمنٹس وغیرہ سارے بنے ہوئے ہیں وہ دکھائے ہوئے ہیں، یہ بھی گھر وغیرہ جو بنے ہوئے ہیں نا۔ اس کے علاوہ یہاں پہ گراؤنڈز وغیرہ جو یونیورسٹی میں بنی ہوئی ہیں، جیسے ایک رننگ وغیرہ کی گراؤنڈ ہے، فٹ بال گراؤنڈ وغیرہ بنی ہوئی ہے۔ سو بڑا خوبصورت انہوں نے منیچر ماڈل بنایا ہوا ہے پوری یونیورسٹی کا، اور پوری یونیورسٹی مطلب ایک تو ایریا بہت بڑا ہے یونیورسٹی کا، اور سب جگہ کچھ نہ کچھ بنا ہوا ہے، یہ نہیں ہے کہ کوئی جگہ انہوں نے خالی چھوڑی ہے، ہر جگہ کوئی یوز کیا ہوا ہے، تو بڑی خوبصورت یونیورسٹی ہے۔ یہ ہے بیجنگ گورنمنٹ یونیورسٹی کی لائبریری، اور 1902 میں یہ لائبریری بنی تھی، تقریباً 100 سال پرانی ہے۔ اور لائبریری کے تو آپ کو پتہ ہے، لیکن اس میں زیادہ چائنیز بک ہوں گی، اس سے زیادہ مزے کی چیز جو مجھے یہاں نظر آئی وہ یہ ہے، لائبریری لیکن وینڈنگ مشین کی، مطلب زبردست چیز۔ دیکھیں بکس پڑھی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ وینڈنگ مشین ہے، تو جو بھی بک آپ کو چاہیے آپ ادھر تھرو وینڈنگ مشین نکال سکتے ہیں، زبردست، مطلب ہر چیز میں کہیں نہ کہیں ٹیکنالوجی کا یوز ہو رہا ہے۔ یہ ویسے لائبریری ہے، اور یہ نیو ماڈرن 2025 کی لائبریری، وینڈنگ مشین لائبریری۔ جی باہر تو گرمی انتہا کی ہے، تو ہم ذرا ریفریش ہونے کے لیے ادھر آئے ہیں میشو بنشی۔ یہ بیسکلی یہاں کا سب سے بڑا نا ڈرنکس کی شاپ ہے، یہاں پہ جتنے بھی جوس اور ڈرنکس وغیرہ یہاں ملتے ہیں۔ تو میرا آرڈر نمبر ہے 61، اوکے، میرا والا جو ہے ریڈی ہے۔ تھینک یو۔ تو اپنی ڈرنک آ گئی ہے اپنے پاس۔ ایسے یونیورسٹی میں نے یہ ساری فوڈ اسٹریٹ ٹائپ بنائی ہوئی ہے، اور بڑی آپشنز ہیں یہاں پہ کھانے وغیرہ کی جو میں نے دیکھی ہے نا۔ سو جی اب ہم لوگ آئے ہیں فٹ گراؤنڈز میں ان کی، یہ جو ہے باسکٹ بال گراؤنڈ ہے، ٹھیک ہے، ادھر میرے جو ہے رننگ اور فٹ بال وغیرہ چل رہی ہے، ادھر دوسری بیس بال وغیرہ کی گراؤنڈز ہیں، ٹوٹل یہاں پہ 3 بڑی گراؤنڈز ہیں، اور اسٹوڈنٹ ماشاءاللہ فل بھائی صاحب ایکٹیو ہے۔ اور صحیح بات ہے، جب اسٹوڈنٹس کو آپ یہ فیسلٹیز پرووائڈ کریں گے نا، تو تبھی آپ کا اسٹوڈنٹ ہیلدی رہے گا، اور کچھ ایپ بھی بنائے گا، جیسے ڈیپ سیک وغیرہ بناتے ہیں چائنیز۔ سو یہ ایک میں نے چیز نوٹس کی ہے، بہت بڑا ڈفرینس ہے پاکستان سے اکارڈنگ نا، یہاں کی نا یونیورسٹی میں اسپورٹس گراؤنڈ کا بہت لیول ہے۔ اور ابھی یونیورسٹی کا سائز اتنا بڑا ہے، میں 12 کلومیٹر تقریباً چل چکا ہوں، اور ابھی میں نے پوری ایکسپلور نہیں کی۔ اس کے علاوہ سوئمنگ پول بھی ہے، اور پورا جم وغیرہ بھی یہاں پہ ہے موجود۔ تو جی یہ تھا BNU کا ولاگ، یونیورسٹی وغیرہ ایکسپلور کی ہم نے، دوبارہ سے ایک تھوڑی سی اسٹوڈنٹ لائف کو انجوائے کیا ایک دن کے لیے، لیکن مزے کا ایکسپیرینس تھا۔ یونیورسٹی کی کینٹین وغیرہ میں بیٹھ کے کھانا شانا کھایا، اور کیا کہتے ہیں لائبریری وغیرہ دیکھی، اسپورٹس گراؤنڈ دیکھی، سو تھوڑی سی اسٹوڈنٹ لائف دیکھی، چائنیز اسٹوڈنٹس کی لائف۔ سو امید ہے آپ لوگوں کو بھی ولاگ پسند آیا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند ہے ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے پیس آؤٹ۔